बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली मेहर है। आज हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन डामियाना। दोस्तों, आम तौर पे तो ये मेडिसिन जो है कि मदर टिंचर के अंदर इस्तेमाल की जाती है, लेकिन कुछ प्रैक्टिशनर्स जो है इसको 30 पावर में भी इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, डामियाना प्लांट के जो इसका केमिस्ट्री नाम है उसमें है टुर्नेरा डिफ्यूज़ा। इसका जो है केमिस्ट्री नाम है और साइंटिफिक नाम भी इसका टुर्नेरा है। दोस्तों, ये नॉर्थ अमेरिका के अंदर जो है ये प्लांट बहुत ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन मैक्सिको के जंगलात के अंदर भी इसकी कुछ इतलात हैं कि ये डामियाना प्लांट की जो है कुछ रिसर्चर्स बताते हैं कि मैक्सिको के जंगलात के अंदर भी ये पाया जाता है। दोस्तों, आज मैं डिस्कस करूंगा कि डामियाना जो है उसकी की सिम्टम्स क्या हैं और क्यों आपको इस्तेमाल करना चाहिए। तो अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, डामियाना होम्योपैथिक मेडिसिन जो है एक होम्योपैथिक मटीरिया मेडिका की मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। जहाँ पे भी जो है आपका मेल इनफर्टिलिटी या फीमेल इनफर्टिलिटी का मसला आता है या मर्दाना कमज़ोरी मर्द के अंदर पाई जाती है और दिमागी तौर पे वो रेस्टलेस होता है, जिसकी वजह से उसको सेक्सुअल इम्पोर्टेंस में मसला आता है या मर्दाना कमज़ोरी उसको महसूस होती है या थकन महसूस होती है, तो हर प्रैक्टिशनर के जहन में जो एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है डामियाना। दोस्तों, डामियाना की मैं आपको बताऊं कि डामियाना जो है इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ जो है डामियाना क्यू जो है आपको मैं एक नॉलेज के अंदर इजाफा करता जाऊं कि एक जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जिसको माइकोबैक्टीरिया कहा जाता है। ये उमूमन जो है टॉक्सिक फूड्स के ज़रिए पेट में दाखिल होता है और शदीद किस्म का जो है वो आपके इंटेस्टाइन्स और स्टमक के अंदर जो है जाके वो बेस बना लेता है, जिसकी वजह से पेशेंट को डिहाइड्रेशन हो जाता है, वोमिटिंग्स होती हैं या डायरिया हो जाता है। उसको किल करने की जो है इसमें डामिया क्यू जो है उस बैक्टीरिया को किल करने की भी इसमें अफादियत पाई जाती है। दोस्तों, डामियाना क्यू जो है वो सेक्सुअल हेल्थ के लिए जो है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली मेडिसिन है। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को नॉलेज में इजाफा करता जाऊं, अगर कोई मेरी वीडियो जूनियर डॉक्टर देख रहे हैं, चाहे वो लेडी डॉक्टर देख रही है चाहे वो डॉक्टर देख रहे हैं, तो कभी भी जो है डामियाना होम्योपैथिक मेडिसिन को प्रेगनेंसी के अंदर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इंतहाई डेंजरस है। इससे प्रेगनेंसी जो है मिसकैरेज हो सकती है या हमल ज़ाया हो सकता है, क्योंकि डामियाना जो मेडिसिन है आगे जाके मैं आपको बताता हूँ कि उसकी डिस्मेनोरिया के ऊपर भी काम करती है, तो इसलिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब आपको दोस्तों मैं बताता हूँ कि डामियाना होम्योपैथिक मेडिसिन की सिम्टम्स क्या हैं, कि किन किन अलामात के अंदर जो है वो हमको इस्तेमाल करनी चाहिए। नंबर 1 पे दोस्तों वो है मेंटल हेल्थ। आपकी मेमोरी को ये इम्प्रूव करती है और आपको अगर ज़हनी तौर पे थकन महसूस होती है ज़्यादा काम करने की वजह से और आप जहन के ऊपर एक बोझ सा महसूस करते हैं, या आम तौर पे जो है कहा जाता है कि एजड लोग जो है वो कहते हैं कि जी मुझे कुछ चीज़ें जो है वो भूलने लगी हैं, तो आप इसको मेंटल हेल्थ के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे बेहतरीन मेडिसिन है। नंबर 2 पे दोस्तों सेक्सुअल हेल्थ। जहाँ पे भी जो है सेक्सुअल हेल्थ का नाम आएगा
اس میں لازمی جو ہے میل سیکسول ہیلتھ کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، فیمیل سیکسول ہیلتھ کا بھی مسئلہ ہوتا ہے۔ عام طور پہ ڈامیانا ایسی میلز کو استعمال کرنی چاہیے جن کو میل انفرٹیلٹی ہے یا مرد کا بانجھ پن کہا جاتا ہے جس کو، تو آپ اس کو اسپمس کو لو کاؤنٹ کو بڑھانے کے لیے بھی آپ ڈامیانا کیو کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور دوستو اسی طرح جو ہے ایسی پیشنٹ جس کو ڈسمینوریا کا مسئلہ ہے، ان کے پیریڈز یا سائیکلز جو ہے وہ امبیلنس سے ٹائم پہ نہیں ہوتے ہیں، تو بھی آپ ڈسمینوریا استعمال کر سکتے ہیں فیمیل پیشنٹس کے اندر۔ اور ایسی فیمیل پیشنٹس جن کو جو ہے وہ بہت زیادہ دبلی پتلی ہوتی ہیں اور اس کے علاوہ ان کو خون کی کمی رہتی ہے، تو ایسی پیشنٹس کے جب ڈسمینوریا کا مسئلہ ہو جاتا ہے، ان کے جہاں پیریڈز جو ہے ماہانہ سسٹم ٹائم کے اوپر نہیں ہوتا ہے، تو آپ ڈامیانا ان کو استعمال کرائیے، تو ان کے سائیکلز جو ہے وہ نارمل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ دوستو میں آپ کو ایک اور چیز بھی اضافہ کروں نالج کے اندر، کہ یہ ایسے میل حضرات جن کو جو ہے وہ ذہنی طور پہ ریسٹ لیس ہونے کی وجہ سے ان کو سیکسول ویکنس ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے بھی ڈامیانا کیو جو ہے وہ آپ استعمال کریں 15 قطرے دن میں 3 ٹائم۔ اور نمبر 3 کے اوپر ہے جو نروس سسٹم۔ دوستو ایسے لوگ جن کو غصے کے دوران جو ہے جسم کانپنا شروع ہو جاتا ہے اور ان کا نروس سسٹم جو ہے بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، یا ہاتھ پیر جسم کانپنا شروع ہو جاتا ہے، بھی آپ ڈامیانا کی ان کو استعمال کرا سکتے ہیں۔ نمبر 4 پہ جو میڈیسن اس کا سیمٹم ہے ڈامیانا ہومیوپیتھک میڈیسن کی، وہ ہے امپروو ڈائجسٹو سسٹم۔ دوستو یہ اس میڈیسن کے اندر اگر آپ ریگولر استعمال کرتے ہیں تو آپ کے فوڈز کے جو ڈائجسٹو سسٹم اس کو امپروو کر کے اس کو گڈ انزائمز میں کنورٹ کرنے کی اس میڈیسن کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ نمبر 5 پہ اور آخری سمٹم دوستو، ایسی فیمیل پیشنٹس جن کو مینوپاز ہو گیا ہے اور ان کو سیکسول ویکنس محسوس ہوتی ہے فیمیل کو، یا ان کے پیریڈز جو ہے مینوپاز اسٹارٹ ہونے سے پہلے جو ہے وہ irregular ہوتے ہیں، کبھی ہیوی بلیڈنگ ہوتی ہے، کبھی لو بلیڈنگ ہوتی ہے، تو آپ ان کو ڈامیانا کیو بھی استعمال کرا سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو تھی ڈامیانا جو میل انفرٹیلیٹی کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہونے والی میڈیسن ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی نالج میں آج اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔